बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज 8 फरवरी 2025 है और आप रात के टाइम मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। आज से ठीक एक साल पहले पाकिस्तान के अंदर तारीख की बदतरीन धांधली हुई है। जिस वक्त आप ये वीलॉग सुन रहे हैं, इस वक्त नताइज को बदला जा रहा था। सारा दिन पाकिस्तान की आवाम को फतह हासिल हुई। पाकिस्तान की आवाम ने अपनी मर्ज़ी से वोट डाला, अपनी मर्ज़ी के कैंडिडेट्स को वोट डाला। लेकिन शाम होने के बाद जब नताइज आने का सिलसिला शुरू हुआ तो 180 नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे चल रही थी। मैंने आपको लगभग 11 बजे के करीब रिपोर्ट किया था। 11 से 12 बजे के बीच में मैंने एक वीलॉग किया था। उसमें मैंने आपको ये बताया था 8 तारीख की रात को, ठीक एक साल पहले, कि अब तक की जो इन्फॉर्मेशन है, और ये इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान के सारे नेशनल टीवी पे चल रही है, कि 179 सीटों के ऊपर 179 नशिस्तों पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे चल रही है। और अब नताइज रोक दिए गए हैं और आने वाले वक्त में क्या होगा इसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते। और उसके बाद जो हुआ वो पूरी कौम ने देखा कि पूरी कौम का मैंडेट जो है वो बूटों तले रोन दिया गया। इसमें कौन कौन जिम्मेदार था? देखें, इसमें सबसे पहली जिम्मेदारी जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की है, जिनकी ये जिम्मेदारी थी कि उन्होंने फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाना था। लेकिन उन्होंने फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं करवाया, बल्कि वो कंप्रोमाइज़ हो गए। एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की है, क्योंकि उन्होंने दबाव डाला था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे, और उनके दबाव की वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वही किया जो उन्हें हुक्म दिया गया। क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में बहुत पहले से इमरान खान साहब ये कहते रहे कि वो एक टाउट है। अभी भी इमरान खान साहब उसको एक टाउट कहकर बुलाते हैं कि वो एस्टेब्लिशमेंट के इशारों के ऊपर नाचने वाला बंदर है। खान साहब ये कहते हैं, अब वो उसने साबित भी किया, उसने कौम का मैंडेट छीन कर ये साबित भी किया। ये हुआ किस तरह? देखिए, इसके अंदर जाली फॉर्म 47 जारी किए गए, क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स को बनाया गया था आरओज। रिटर्निंग अफसरान जिनको बनाया गया था, जिन्होंने नताइज मुरतब करने थे, वो आरओज थे। पोलिंग स्टेशन से नताइज कुछ और आ रहे थे, वहाँ से जो असली फॉर्म 45 आ रहे थे उनके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स आगे चल रहे थे। लेकिन जैसे ही ये नताइज पहुँचते थे आरओ के दफ्तर में, तो वहाँ पे जब फॉर्म 45 की बुनियाद पे फॉर्म 47 मुरतब किया जाता है, यानी होता यह है, मिसाल के तौर पर एक हल्के में 400 पोलिंग स्टेशन हैं। उन 400 पोलिंग स्टेशन में से 400 फॉर्म 45 आएंगे। उन 400 फॉर्म 45 के नतीजे में एक फॉर्म 47 बनेगा और पता चल जाएगा कौन जीता कौन हारा। लेकिन हुआ यह है कि जो फॉर्म 45 आए 400 हल्कों में से, उनके मुताबिक फैसला नहीं बनाया गया, बल्कि जाली फॉर्म 47 जारी कर दिए गए, जिसमें मनपसंद उम्मीदवार जितवा दिए गए। ये अब करैक्टर आ गया आपका मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का भी, आरओज का भी आ गया, ब्यूरोक्रेसी भी इन्वॉल्व हो गई। फिर पुलिस ने क्या किरदार अदा किया? जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अपने नताइज लेने के लिए डट गए और पहुंचे, वहां पे पुलिस ने और सिक्योरिटी फोर्सेज ने उनके ऊपर टॉर्चर किया, उन्हें गिरफ्तार किया, उन्हें वहां से भगाया। तो एक किरदार इनका भी आ गया। उसके बाद अदलिया का रोल जो है वो पहले दिन से था। कादी फायद ईसा ने सहूलतकारी की थी। कादी फायद ईसा साहब ने पहले इंतखाबी निशान छीना, उसके बाद जो कुछ भी हुआ, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं थी, इनको एक रैली करने की, कॉर्नर मीटिंग करने की इजाजत नहीं थी, झंडा उठाने की इजाजत नहीं थी पीटीआई का, और इसके बावजूद लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़े पैमाने पर वोट डाले। अब ये अदलिया का एक कसूर था कि अदलिया ने बाद में इसके ऊपर फैसले नहीं किए। यानी ये मामला बाद में अदलिया में जाना था ना, अदलिया ने इंसाफ दिया ही नहीं। आज एक साल गुजरने के बावजूद पाकिस्तान का जाली इलेक्शन वहीं पे खड़ा है और एक जाली हुकूमत बैठी हुई है, वो जाली तरह के फैसले कर रही है। ये एक साल गुजरने के बाद इमरान खान साहब ने अनाउंस किया कि यौम सियाह मनाया जाएगा। जब उन्होंने अनाउंस किया तो फिर सियासी इंतकाम की कार्रवाइयां शुरू हो गई। दोबारा से गिरफ्तारियां, चापे, रस्ते बंद, ये कर देंगे वो कर देंगे, बहुत कुछ करके इन्होंने देखा। लेकिन इसके बावजूद आज के दिन की जो रिपोर्ट है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो मैं आपको ये कहूं कि पंजाब ने तबाहियां फेर दी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ। जब तक पंजाब के अंदर फसादियत जारी रहेगी, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है, उन्होंने बहुत मार खा के दिखाई है, बड़ी उन्होंने रेजिलियंस शो की है, बड़ी मजबूती के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी रही है, ये एक हकीकत है। लेकिन इसके बावजूद वो एक सियासी जमात है, अस्करी जमात नहीं है। तो जब आप रियासत और हथियार लेकर आते हैं तो उसके बाद वो कोशिश करते हैं कि तसादुम से गुरेज करें, और ये इससे फायदा उठाना चाहिए रियासत को, कि अगर खुदा न खास्ता किसी दिन लोगों ने ये कोशिश करना छोड़ दी कि तसादुम से गुरेज किया जाए, तो फिर हमारे पास बाद में रास्ता क्या बचेगा? आप लोगों को बुलाते रहेंगे और लोग आपकी बात नहीं सुनेंगे, खुदा न खास्ता अगर ऐसा माहौल आ गया तो। लेकिन बदतरीन फसादियत के बावजूद पंजाब निकला जी। पंजाब के बेशतर शहरों से जो फुटेजेस अब तक मुझे मौसूल हुई हैं, उनके मुताबिक तो जनूबी पंजाब हो, वस्ती पंजाब हो या अपर पंजाब हो, हर तरफ से लोग निकले हैं। बड़ी तादाद में निकल के लोगों ने एहतजाज किया है, और ये इस लेवल का एहतजाज है कि इसको आप कह सकते हैं कि जी ये मुतासिर कुन एहतजाज है। इस माहौल के अंदर जब पूरे पंजाब को पुलिस स्टेट बनाया गया है, इसके बावजूद लोगों का निकल आना ये बड़ी बात है। खवातीन का और नौजवानों का इसमें बड़ा अहम किरदार है। जो पंजाब में एहतजाज हुआ, इसमें आलिया हमजा साहबा को हमने देखा, महर अब्दुल सत्तार को देखा, हमाद अदर साहब निकले। कसूर में मैं देख रहा था, बड़ी अच्छी वीडियोज आ रही थी एहतजाज की, मड़ी बहाउद्दीन से, मुल्तान से। गुजरात में एक अजीबोगरीब किस्म का एहतजाज हुआ, सियालकोट में भी एहतजाज हुआ, फैसलाबाद में एहतजाज हुआ, जनूबी पंजाब के कई अजला हैं, मैं सबका नाम नहीं ले पाऊंगा, मियांवाली में एहतजाज हुआ। लेकिन एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग जो गुजरात में हुई, वहाँ पे तो खुली दहशतगर्दी की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और पुलिस को मुकम्मल तौर पे बेबस कर दिया गया। गुजरात के शहरियों ने बहुत सारे गुब्बारे जो है, बैलून, जो हवा में उड़ने वाले गुब्बारे होते हैं, हीलियम गैस वाले, वो बहुत सारे गुब्बारे तैयार किए और उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे बांध के हवा में छोड़ दिए। अब ना पुलिस उन्हें पकड़ सकती है, पुलिस के पास हेलीकॉप्टर भी नहीं है, कोई ऐसा इंतजाम भी नहीं है,
तो गुजरात की फिजाओं में बड़े लंबे अरसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे को इधर से उधर जा रहा है, कोई उधर जा रहा है, तो झंडे लहरा रहे थे। तो ये पुलिस के लिए बड़ी सुक्की का बायस बना और ये विजुअल पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे बड़े वायरल भी हुए हैं। रावलपिंडी के लोगों ने बड़ा अच्छा एहतजाज किया। कुछ लोग जो है वहां से लोगों की एक अच्छी तादाद जो है वो स्वाबी की तरफ गई, इस्लामाबाद से लोग स्वाबी की तरफ गए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सबसे बड़ा इकट्ठ हुआ है वो स्वाबी में हुआ है। स्वाबी के अंदर यानी अगर आज के दिन को आप देखें तो पहले स्वाबी जलसे में बात कर लेते हैं, फिर आज के दिन का एनालिसिस करते हैं कि तहरीक इंसाफ कामयाब हुई है या नाकाम हुई है। लेकिन रियासत ने बहुत सारे इकदाम उठाए। रियासत को यह लगता था, यानी मुझे जब ऑफर किया गया तो उन्होंने कहा जी आप 8 तारीख तक चुप रहें। गुज़िश्ता साल मुझे ऑफर लेकर जो लोग आए मेरे पास, मेरे अपने जानने वाले दोस्त हैं, मैं उन्हें शर्मिंदा नहीं करना चाहता। उन्होंने कहा इमरान भाई ऑफर आपके लिए ये है कि आप 8 फरवरी 2024 तक चुप रहें, 9 फरवरी से आप जो मर्जी करें। तो धांधली करने वालों का अंदाजा ये था कि 8 फरवरी को खेल खत्म हो जाएगा और 9 फरवरी से कोई कुछ भी करेगा फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन असल खेल तो शुरू हुआ 9 फरवरी से, जब पाकिस्तान की आवाम ने हार मारने से इनकार कर दिया। लीडर जेल में बैठा हुआ है, जब भी उसने कॉल दी लोग बाहर निकल आए। तो अब 1 साल गुजरने के बाद सिचुएशन ये है कि दफा 144 भी लगानी पड़ती है, लोगों को गिरफ्तार भी करना पड़ता है, छापे मारने पड़ते हैं। अपोजिशन लीडर को आज़ाद कश्मीर से गिरफ्तार कर लिया, वहां पे भी एहतजाज चल रहा है, सारा दिन चलता रहा मुख्तलिफ जगहों पे। तो अगर आप प्लस और माइनस करें तो ये पता चलता है कि गोलियां चलाने के बावजूद, लापता करने के बावजूद, टॉर्चर करने के बावजूद, जबरदस्ती हुकूमतें बनाने के बावजूद ये लोगों ने हार नहीं मानी, लोग पीछे हटे नहीं। यानी नॉर्मली ऐसा होता है ना कि लोगों का एक स्टेमिना होता है कि ठीक है यहां तक हम चलेंगे, इससे आगे हम कहां जाएंगे। तो लोग एक वक्त आती है, लोग कहते हैं ठीक है भाई इनकी हुकूमत बन गई है, दोबारा इलेक्शन आएगा तो देखेंगे। लेकिन यहां पे लोगों को सब्र नहीं आ रहा। उसकी 2 बड़ी वजूहात हैं। एक, ये हुकूमत डिलीवर नहीं कर पा रही। अगर ये डिलीवर कर रहे होते तो शायद लोगों को सब्र आ जाता। दूसरी वजह यह है कि लोगों का जो लीडर है वो जेल के अंदर है, तो लोगों को यह लगता है कि वो एक ज्यादती भी हो रही है। तो जब आप इन दोनों फैक्टर्स को देखते हैं तो लोगों को सब्र नहीं आ रहा और लोग लगातार एहतजाज कर रहे हैं। स्वाबी वाला जो जलसा हुआ वो एक बड़ा तगड़ा जलसा था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्वाबी के अंदर जो बड़े पावर शोज किए उनमें से एक था। लोगों की बहुत बड़ी तादाद पहुंची है, तकारीर बड़ी जज्बाती थी वहां पे। उसके हवाले से हम अगले वीलॉग में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास इमरान खान साहब के हवाले से जो खत मैंने आपको पिछले वीलॉग में पहले भी इंकशाफ कर दिया था हमने कि इमरान खान साहब का एक खत और आने वाला है आर्मी चीफ के नाम, और अभी ये सिलसिला रुका नहीं है। अभी आप देखते जाएं तमाशा होगा क्या, और ये वजह क्या है वो भी आपको मैं बताता हूँ। लेकिन जो स्वाबी वाला जलसा है वो एक तगड़ा पावर शो था। उसने ये बताया कि गोलियां चलने के बावजूद लोगों ने इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा। अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इससे सबक सीखना चाहिए कि जब लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं तो तहरीक इंसाफ की क़यादत को लोगों के साथ खड़े होना चाहिए। जो कुछ 26 नवंबर को इस्लामाबाद डी चौक में हुआ उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एफर्ट बहुत कम है। तहरीक इंसाफ को यह बात समझनी होगी कि जिनके दरवाजे पे लीडरशिप जाने की कोशिश करती है या तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जहां मामला को तय करने की कोशिश करती है, उनकी तरफ से हमेशा मायूसी होती है और आवाम की तरफ से कभी मायूसी नहीं होती। आवाम ने इमरान खान की कॉल पे हमेशा लब्बैक कहा है। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आवाम पे भरोसा करना पड़ेगा और आने वाले दिनों में दिखाई भी यही दे रहा है, क्योंकि ये निज़ाम इमरान खान को बगैर डील के छोड़ेगा नहीं और इस निज़ाम की मर्जी की डील करके इमरान खान बाहर आएगा नहीं। बीच का रास्ता जो है वो उसकी गुंजाइश बहुत कम है। यानी अगर मैं परसेंटेज में बताऊं तो 90% उम्मीद है कि बीच का रास्ता नहीं निकलेगा, दोनों में से एक फरीक को बात माननी पड़ेगी। और अगर 10% की उम्मीद है कि बीच का रास्ता निकल आएगा तो वो तो फिर ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन बीच का रास्ता निकलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, ना इमरान खान मान रहा है, ना निज़ाम को वारा खाता है वो वाला इमरान खान जो बगैर डील के बाहर आएगा। तो ऐसे में अवामी प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा, फैसला सड़कों के ऊपर होगा, और ये बात अब सब कह रहे हैं। तो ये आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इसलिए हौसला अफजा है कि तहरीक इंसाफ को उनके अंदर भी ये बात हो रही थी कि कारकुनों में मायूसी है। कई जगहों पे जो लीडरशिप गई कारकुनों के पास तो लोगों ने शिकवे किए, गिले किए, उन्होंने कहा जी हमारे साथ ज्यादतियां हो रही हैं। लोगों ने यहां तक कहा जी कि जो हमारे कारकुन शहीद हुए उनके बारे में क्या किया गया है, जो लापता हुए उनके बारे में क्या किया गया है। तो लोग सवालात उठाते हैं ना, मुख्तलिफ जगह पे बात करते हैं। लेकिन इसके बावजूद जब इमरान खान ने बुलाया तो लोग दोबारा निकल कर आ गए। तो पब्लिक ने मायूस नहीं किया एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। अब अगर दोबारा ये अपना मोमेंटम बनाते हैं तो क्या बन पाएगा? तो आज के दिन की असेसमेंट ये कहती है कि बन जाएगा। तहरीक कभी भी एक दिन में चलती नहीं है कि आप अनाउंस करें फलां तारीख से तहरीक शुरू हो जाएगी, वो नहीं हो सकता। ये एक मोमेंटम होता है। ये एक जलसा हो गया, इसके बाद एक और होगा, फिर एक और होगा, फिर पंजाब में कोशिश करेंगे, फिर इस्लामाबाद में कोशिश करेंगे, फिर एक और जलसा होगा। तो जब तवातर के साथ जलसे होते जाएंगे तो 5, 6, 7 जलसों के अंदर एक मोमेंटम बन जाता है तहरीक का। जैसे आपको याद होगा इमरान खान साहब ने अगस्त में शुरू किया था जलसों का सिलसिला, तो मोमेंटम जाके बना था अक्टूबर में, यानी 2 महीने लगे थे, पूरा एक मोमेंटम तैयार हो गया था। अगर अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सिलसिले को शुरू कर देती है, 8 फरवरी है आज के दिन में, तो ये आप समझ लें कि मार्च के एंड या अप्रैल के मिड में कहीं जाके ये तहरीक अपने उरूज पे पहुंच सकती है, अगर तो इसको एक तहरीक बनना है। तो तहरीक इंसाफ के कुछ लोग अब क्लेम कर रहे हैं जिस किस्म का दबाव आ रहा है। देखिए अमेरिका में बहुत तेजी से डेवलपमेंट्स हो रही है, वहां पे पार्लियामेंट के अंदर भी आवाज उठाई गई है। अब डोनाल्ड ट्रंप के सामने मामला रखा जाएगा उनके करीबी साथियों की जानिब से। जो विल्सन जो है वो आम आदमी नहीं है, ये 3-4 बड़ी इंपॉर्टेंट कमेटी है, उनका मेंबर है। उनमें एक कमेटी वो है जो ये फैसला करती है कि फौजी इमदाद किन मुल्कों को दी जाएगी और किन वजूहात पे दी जाएगी। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट कमेटी है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के तनाजुर से भी। और भी दीगर कमेटियों के अंदर वो है
تو اس میں ہم یہ یعنی وہ عام آدمی نہیں ہے، وہ آواز اٹھا رہا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ میں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن سے بھی بات کروں گا. رچرڈ گرینل کا پوائنٹ آف ویو آپ نے پہلے سنا ہے، اور بہت سارے دیگر امریکن جو ہیں وہ اوورسیز پاکستانیوں سے رابطے میں ہیں. تو وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ معاملہ دباؤ کا بڑھے گا، نہ صرف امریکہ سے بلکہ برطانیہ سے اور یورپ سے. اب جس قسم کا احتجاج پوری دنیا میں ہوا ہے وہ میں آپ کو اگلے ویلاگ میں رپورٹ کروں گا، لیکن اس احتجاج کی عالمی کوریج کیا ہوئی ہے یہ بھی ہم نیکسٹ کے اندر بات کریں گے، تاکہ تمام خبریں اور مناظر ہمارے پاس آ جائیں. اب ذرا عمران خان صاحب کا لیٹر آپ دیکھ لیجئے، یہ امپورٹنٹ ہے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. عمران خان صاحب نے ایک نیا خط لکھا ہے آرمی چیف کو. میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ خان صاحب خط لکھنے جا رہے ہیں، اور یہ سلسلہ بھی رکنا کوئی نہیں ہے، یہ دوسرا خط ہے. اب ذرا خط آپ کو میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. عمران خان کہتے ہیں کہ میں نے ملک و قوم کی بہتری کی خاطر نیک نیتی سے آرمی چیف کے نام کھلا خط لکھا تاکہ فوج اور عوام کے درمیان دن بدن بڑھتی ہوئی خلیج کو کم کیا جا سکے، مگر اس کا جواب انتہائی غیر سنجیدگی اور غیر ذمہ داری سے دیا گیا. میں پاکستان کا سابق وزیر اعظم اور ملک کا سب سے مقبول اور بڑی سیاسی جماعت کا سربراہ ہوں. میں نے اپنی ساری زندگی عالمی سطح پر ملک اور قوم کا نام روشن کرنے میں گزاری ہے. 1970 سے اب تک میری 55 سال کی پبلک لائف اور 30 سال کی کمائی سب کے سامنے ہے. میرا جینا مرنا صرف اور صرف پاکستان میں ہے. مجھے صرف اور صرف اپنی فوج کے تاثر اور عوام اور فوج کے درمیان بڑھتی خلیج کے ممکنہ مضمرات کی فکر ہے، جس کی وجہ سے میں نے یہ خط لکھا. میں نے جن 6 نکات کی نشاندہی کی ہے، اگر ان پر عوامی رائے لی جائے تو 90% عوام ان نکات کی حمایت کرے گی. عوامی رائے ویسے ہم لے لیتے ہیں، میں ایک ٹویٹ کر دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جو 6 نکات لکھے ہیں کیا آپ اس کے حق میں ہیں. ایک ٹویٹ کر کے دیکھتے ہیں لوگ کیا رائے دیتے ہیں، بہرحال پتہ چل جائے گا. پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں جی ایجنسیز کے ذریعے پری پول دھاندلی اور الیکشن کے نتائج تبدیل کر کے عدلی حکومت قائم کرنا، یہ پہلی چیز بتائی تھی انہوں نے. عدلیہ پر قبضے کے لیے پارلیمنٹ سے گن پوائنٹ پر 26ویں آئینی ترمیم کروانا اور پاکٹ ججز بھرتی کرنا، یہ دوسری چیز بتائی تھی انہوں نے. ظلم و جبر کے خلاف اٹھنے والی آوازوں کو بند کرنے کے لیے پیکا جیسے کالے قانون کا اطلاق کرنا، تیسرا. چوتھا سیاسی عدم استحکام اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس کی ریت ڈال کر ملک کی معیشت کی تباہی. پانچواں ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو مسلسل ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنانا اور تمام ریاستی اداروں کا اپنے فرائض چھوڑ کر سیاسی انجینئرنگ اور سیاسی انتقام میں شامل کرنا نہ صرف عوامی جذبات کو مجروح کر رہا ہے بلکہ عوام اور فوج میں خلیج کو بھی مسلسل بڑھا رہا ہے. یہ آخری چٹا تھا. اب عمران خان صاحب آگے اپنے جو نئے لیٹر کے اندر لکھ رہے ہیں آرمی چیف کو، میں وجہ آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ یہ لیٹر ایسے کیوں آیا. وہ کہتے ہیں جی فوج ملک کا ایک اہم ادارہ ہے، مگر اس میں بیٹھی چند کالی بھیڑیں پورے ادارے کا نقصان کر رہی ہیں. ایسا ہی ایک شخص اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہوا کرنل ہے جو جیل کے سٹاف کو کنٹرول کرتے ہوئے نہ صرف آئین اور قانون کی جیل مینول کی دھجیاں اڑا رہا ہے بلکہ انسانی حقوق بھی پامال کر رہا ہے. وہ عدالتی احکامات کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہوئے ایسے عمل کرتا ہے جیسے قابض فوج کرتی ہے. پہلے اڈیالہ جیل کے فرض شناس سپرنٹینڈنٹ اکرم کو اغوا کیا گیا اور تشدد کا نشانہ بنایا گیا کیونکہ وہ قانون کی پاسداری کرتا تھا اور جیل قوانین پر عمل درآمد کرتا تھا. اب بھی تمام عملے کو ڈرایا اور دھمکایا جا رہا ہے. بنیادی انسانی حقوق پامال کرتے ہوئے مجھ پر دباؤ بڑھانے کے لیے ایک کرنل کے ماتحت جیل انتظامیہ نے مجھ پر ہر ظلم کیا ہے. مجھے موت کی چکی میں رکھا گیا ہے. 20 دن تک مکمل لاک اپ میں رکھا گیا جہاں سورج کی روشنی تک نہیں پہنچتی تھی. 5 روز تک میرے سیل کی بجلی بند رکھی گئی اور میں مکمل اندھیرے میں رہا. میرا ورزش کرنے والا سامان اور ٹی وی تک لے لیا گیا اور مجھ تک اخبار بھی پہنچنے نہیں دیا گیا. جب چاہتے ہیں کتابیں تک روک لیتے ہیں. ان 20 دنوں کے علاوہ مجھے دوبارہ بھی 40 گھنٹے لاک اپ میں بند رکھا گیا. میرے بیٹوں کی پچھلے 6 ماہ میں صرف 3 مرتبہ میری بات کروائی گئی ہے. اس معاملے میں بھی عدالت کا حکم نہ مانتے ہوئے مجھے بچوں سے بات نہیں کرنے دی جاتی جو میرا بنیادی اور قانونی حق ہے. میری جماعت کے افراد دور دراز علاقوں سے مجھ سے ملاقات کے لیے آتے ہیں مگر ان کو بھی عدالتی آرڈر کے باوجود ملاقات کی اجازت نہیں ملتی. پچھلے 6 ماہ میں گنتی کے چند افراد کو ہی مجھ سے ملوایا گیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود میری اہلیہ سے میری ملاقات نہیں کروائی جاتی. میری اہلیہ کو بھی قید تنہائی میں رکھا گیا ہے. گن پوائنٹ پر کروائی گئی 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدالتی نظام پر قبضے اور کورٹ پیکنگ کا مقصد انسانی حقوق کی پامالیوں اور انتخابی فراڈ کی پردہ پوشی اور میرے خلاف مقدمات میں من پسند فیصلوں کے لیے پاکٹ ججز بھرتی کرنا ہے تاکہ عدلیہ میں کوئی شفاف فیصلے دینے والا نہ ہو. میرے سارے کیسز کے فیصلے دباؤ کے ذریعے دلوائے جا رہے ہیں. مجھے غیر قانونی طور پر 4 سزائیں دلوائی گئی ہیں. میرے خلاف فیصلہ دینے کے لیے جج صاحبان پر اتنا دباؤ ہوتا ہے کہ ایک جج کا بلڈ پریشر 5 مرتبہ ہائی ہوا اور اسے جیل اسپتال میں داخل کروانا پڑا. اس جج نے میرے وکیل کو بتایا کہ مجھے اور میری اہلیہ کو سزا دینے کے لیے اوپر سے شدید ترین دباؤ ہے. 9 مئی اور 26 نومبر کو ہمارے نہتے جمہوریت پسند کارکنان پر ظلم و تشدد کی انتہا کی گئی. جو لوگ کہتے تھے نا 26 نومبر کا ذکر نہیں آیا، ایلو آ گیا جی. اب اس میں عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ 9 مئی اور 26 نومبر کو ہمارے نہتے جمہوریت پسند کارکنوں پر ظلم اور تشدد کی انتہا کی گئی. پرامن شہریوں پر سیدھی گولیاں چلائی گئیں. سیاسی انتقام کی آڑ میں 3 سال میں لاکھوں شہریوں کے گھروں پر چھاپے مارے گئے. ہمارے 20,000 سے زائد ورکرز اور سپورٹرز کو گرفتار کیا گیا اور سینکڑوں کو اغوا کر کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ہزاروں بے گناہ لوگوں کو کئی ماہ جھوٹے کیسز میں جیلوں میں رکھا گیا.
ایجنسیز کے دباؤ پر ہمارے 2000 سے زائد ورکرز، سپورٹرز اور پارٹی لیڈرز کی ضمانت کی درخواستیں اب تک ہائی کورٹ کے ججز التوا میں رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ جیسا سلوک پچھلے 3 سال میں ہماری خواتین کے ساتھ کیا گیا وہ انتہائی شرمناک اور افسوسناک ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی سیاستدانوں کی گھریلو خواتین کو اس طرح تشدد کا نشانہ نہیں بنایا گیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہماری اخلاقیات کس قدر پستی پر ہیں۔ بزرگ خواتین اور جوان بچیوں کو جیلوں میں رکھا گیا۔ میری اہلیہ ڈاکٹر یاسمین راشد جو 75 سال کی کینسر کی مریضاں ہیں، میری دونوں بہنیں جن کی عمر 65 سال سے زائد ہے، ان سمیت سینکڑوں خواتین کو بے جا پابند سلاسل رکھا گیا اور ان کی حیا کا تقدس پامال کیا گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں عورتوں، بزرگوں اور بچوں کو تنگ نہیں کیا جاتا تھا۔ ہمارے دین کا حکم تو یہ ہے کہ جنگی حالات میں بھی دشمن کی عورتوں اور بچوں سے بھی بدسلوکی نہ کی جائے، اور یہاں اپنی ہم وطن ماؤں بہنوں بیٹیوں کا لحاظ نہیں رکھا جا رہا۔ یہ سب ہماری روایات کے منافی ہے اور اس کی وجہ سے عوام میں فوج کے خلاف نفرت بہت بڑھ گئی ہے، جس کا سد باب بر وقت ہو جائے تو یہ فوج اور ملک دونوں کے حق میں بہتر ہے، ورنہ اس سب سے ناقابل تلافی خسارہ اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ پیکا جیسے کالے قانون کے ذریعے سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پر بھی قدغن لگا دی گئی ہے۔ اس سب کی وجہ سے پاکستان کا GSP+ اسٹیٹس بھی خطرے میں ہے۔ انٹرنیٹ میں خلل کی وجہ سے ہماری IT انڈسٹری کو اربوں ڈالرز کا نقصان ہو چکا ہے اور نوجوانوں کا کیریئر تباہ ہو رہا ہے۔ چند افراد کی خواہشات پر عوامی مینڈیٹ کی توہین کر کے ایسے سیاسی عدم استحکام کی بنیاد رکھی گئی ہے جس کی بدولت معیشت کا برا حال ہے اور سرمایہ کار اور ہنرمند افراد مجبور ہو گئے ہیں کہ پاکستان چھوڑ کر اپنے سرمایہ سمیت تیزی سے بیرون ملک منتقل ہو جائیں۔ معاشی عدم استحکام اپنی انتہا پر ہے، گروتھ ریٹ 0 ہے اور پاکستان میں سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہے۔ ملک میں غربت اور بے روزگاری عروج پر ہے۔ ہمارے فوجی پاکستان کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ قوم فوج کے پیچھے کھڑی ہو، لیکن افسوسناک امر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیوں اور ان کے غیر قانونی اقدامات کی بدولت عوام میں فوج کی بدنامی مسلسل بڑھ رہی ہے۔ یہ سب فوج کے حلف کی خلاف ورزی ہے۔ کسی بھی ملک کی فوج اپنے شہریوں کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کرتی، بلکہ ایسا سلوک تو قابض فوجیں کرتی ہیں جو خود کو ہر آئین اور قانون سے بالا تر سمجھتی ہیں۔ ملکی استحکام اور سلامتی کے لیے ناگزیر ہے کہ فوج اور عوام کے درمیان جو خلیج پیدا ہو گئی ہے، اس بڑھتی ہوئی خلیج کو کم کرنے کے لیے صرف ایک ہی صورت ہے، اور وہ ہے فوج کا اپنی آئینی حدود میں واپس جانا، سیاست سے خود کو علیحدہ کرنا اور اپنی متعین کردہ ذمہ داریاں پوری کرنا، اور یہ کام فوج کو خود کرنا ہوگا، ورنہ یہ بڑھتی ہوئی خلیج قومی سلامتی کی اصطلاح میں فالٹ لائنز بن جائیں گی۔ یہ عمران خان صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے۔ چلیں اگلے ویلاگ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے یہ خط کیوں لکھا اور اس کے بعد کون سا خط آ رہا ہے اور یہ سلسلہ کیسے رکے گا اور اس سلسلے کی وجہ کیا ہے۔ یہ چیزیں آپ کو بتاتا ہوں اگلے ویلاگ میں۔ اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔